अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूं आपके साथ उज़्मा एजाज खान न्यूज़ कैफ़े में। मैं आपको कहूँगी अपनी टीम के साथ खुशामदीद। मैं आज एक नई सुबह के साथ, एक नई सुबह का आगाज़, एक नई सुबह का प्याम लेके हाजिर खिदमत हूँ। हम आज क्या बात करेंगे, इस पर तो हम बात करेंगे, लेकिन इस दुआ के साथ प्रोग्राम का आगाज़ करेंगे कि आपका दिन आज अच्छा गुजरे, आपकी सुबह अच्छी शुरू हुई हो और हम सब की सुबह अच्छी शुरू हुई हो। मेरी तो सुबह बहुत अर्ली हो जाती है, लेकिन आज जैसे कि मेरी थोड़ी सी तबीयत कुछ ख़राब लगी, मुझे सुबह उठी तो मुझे लगा मेरे सर में बहुत ज़्यादा दर्द था और मैं उठ के सबसे पहले मैंने मेडिसिन ली और देखा कि इन्वायरमेंट में क्या ऐसी चीज़ है जिसकी वजह से आपके अंदर एक अजीब सी बेचैनी पैदा हो रही है। तो लगा कि जो मौसम है वो ख़ासा आज गर्म दिखाई दिया, जिसकी वजह से शायद उसकी तपिश थी वो हमारे दिमागों को भी चढ़ जाती है। और फिर अल्टीमेटली अगर आपको काम पे आना हो तो फिर वो इन्वायरमेंट को लेके आप काम पे आते हैं तो वो एक टिक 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 करके आपके दिमाग में चीज़ें चल रही होती हैं, काम के हवाले से भी और घर के हवाले से भी। तो मैं अपने लोगों को, अपने नाज़रीन को, अपने व्यूअर्स को, अपने देखने वालों को यही कहूँगी कि अपने सुबह का आगाज़ प्यार और मोहब्बत के साथ करें। अल्लाह के बाबरकत नाम के साथ अपने दिन का आगाज़ करें। अपने लोगों को प्यार और मोहब्बत का इंदिया और पैगाम दें और अपने अपने कामों पे निकल जाएं। जनाब, ये तो हमारी सुबह का दिन। बाहर निकले तो वही गहमा गहमी, वही ट्रैफिक रवा दवा और लोग उसी तरह से जा रहे थे कि जैसे कोई चीज़ों से ऐसा सच फ़र्क पड़ता नहीं है। गो के हम देखते हैं कि कभी जब पेट्रोल की प्राइसेस हाई होती हैं तो हमें कोई रोडों पे थोड़ा ट्रैफिक कम दिखता है, ऐसा लगता है कि लोगों ने अपने जो व्हीकल्स हैं वो निकालना बंद कर दिए हैं। या फिर हम ये देखते हैं कि लोग थोड़ा सा काम डाउन हो गए हैं और फिर उन्होंने उसी तरह से उस चीज़ को एक्सेप्ट कर लिया और फिर वो वापस अपने कामों पे रवा दवाएं, रोडें और जो सड़कें हमारी वैसे ही भर जाती हैं और उसी तरह से ट्रैफिक जैम होना शुरू हो जाता है। तो बहरहाल हमारी दुआ तो यही है कि अल्लाह ताला हमारे लोगों के लिए आसानियाँ पैदा करे, हमारे मुल्क के लिए आसानियाँ पैदा करे, हम तमाम तर लोगों के लिए उस तरह की राहें दी जाएँ जिसमें अपने रोज़गार के लिए निकल सकें और अपने रोज़गार के ज़रिए अपने बच्चों का पेट पाल सके। जहाँ पे ऐसे वक्त में जहाँ दो रोटी का हुसूल इस वक्त मुश्किल हो गया, उन लोगों के लिए दुआ गो है और हम सब के लिए। इवन मैं सिर्फ किसी एक ख़ास तबके या किसी ख़ास इंसान की बात नहीं करूँगी, मैं ओवरऑल पाकिस्तानी माशरे और पाकिस्तान के लोगों की बात कर रही हूँ कि वो इस वक्त किस मुश्किलात का शिकार हैं, किस कस्मा पुरसी का शिकार हैं। बहरहाल देखें, निगरान हुकूमत इसके ऊपर आ गई है और काम कर रही है। इससे पहले जो हुकूमतें थी उनके ऊपर इल्ज़ाम आयद होते रहे और उससे पहले भी हुकूमतों पर कि जी इन्होंने महंगाई का जो रेट था वो ऊपर बढ़ा दिया। अब जब निगरान हुकूमत आई तो एक और महंगाई का जो पहाड़ था और एक महंगाई का जिन था वो हमारे ऊपर बम की तरह फट पड़ा है। और कहा यह जा रहा है कि चूँकि हमारे ऊपर इतने ज़्यादा कर्जे जाते हैं और IMF से हमने इतने कर्जे लिए हुए हैं तो IMF की शराइत को पूरा करना हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है, जिसकी वजह से ये रद्द-ए-अमल ज़ाहिर हो रहा है। यहाँ एक और अहम बात यह कि मैं कल ही खबरें सुन रही थी और IMF के जो नुमाइंदगान थे उनकी जानिब से ये बात आ रही थी कि जो गरीब तबका है उसको रिलीफ दिया जाए, उसके ऊपर से महंगाई कम की जाए और अमीर तबके के ऊपर टैक्स लागू किया जाए। तो क्या ये वाहिद हल है? क्योंकि जो लोग पाकिस्तान में रहते हैं वो ये जानते हैं कि वो किस तरह से पाकिस्तान की इकॉनमी को लेके आगे बढ़ रहे हैं और उन्हें कैसे पाकिस्तान की इकॉनमी को चला रहा है। एक अमीर तबका जो है वो एक गरीब तबके को लेके किस तरह से अपनी ज़िंदगी को इंडल्ज कर रहा है, क्योंकि हम सब एक दूसरे के मोहताज हैं। अगर एक ख़ास तबका, एक बिजनेसमैन तबका एक ख़ास जगह के ऊपर काम कर रहा है तो वो जो अपने से नीचे वाले तबकों के बगैर वो अपनी जो मईशत का पहिया वो नहीं चला सकता। इसी तरह से एक मुल्क की तरक्की में पूरे जितने भी लोग होते हैं उस आवाम का बड़ा किरदार होता है, चाहे वो एक ख़ास तबका हो, चाहे वो वाला तबका हो जो फाइनेंशियली स्ट्रॉन्ग होते हैं, चाहे वो तबका हो जो मेहनत मजदूरी करते हैं और उनके बिज़नेस को फ्लरिश करते हैं, उनके बिज़नेस को आगे बढ़ाने में मदद करते हैं। चाहे वो एक मजदूर ही क्यों ना हो, वो भी उनके साथ मिलकर काम कर रहा होता है। तब कोई एक माशरा और तब कोई एक कौम और तब कोई एक मुल्क तरक्की करता है। हमारा मुल्क एक ज़रई मुल्क है और हमारे मुल्क में जहाँ पे अजनास के हवाले से बात की जाती है वहाँ पे अजनास को सस्ता होना लाजमी है। यानी कि फल हो गए, सब्जियाँ हो गई या फिर दाल चावल है, ये सारी चीज़ जो है कि हमारे मुल्क में सस्ता होना इंतहाई ज़रूरी है। लेकिन ये क्यों नहीं हो रही, इसके ऊपर कौन से ऐसी अवामिल हैं जो लागू होते हैं, इनके ऊपर तो हम बात हर रोज़ ही करते हैं। लेकिन आज हम कुछ और ऐसी ख़ास चीज़ें हैं जो कि तालीम के हवाले से, एक तालीम इंसान को शऊर देती है, चाहे वो अमीर का बच्चा हो चाहे वो गरीब का बच्चा हो। तालीम आपको वो शऊर देती है ज़िंदगी में रंग ढंग से रहने का। हम ये बात तो करते हैं काम इंसान के लिए, लेकिन गरीब के लिए तालीम कितनी ज़रूरी है। गरीब के जहन में सिर्फ ये बात होती है कि हमारा बच्चा पढ़ लेगा तो वो आगे जाके अपने पाँव पे खड़ा हो सकेगा, कोई बेहतर नौकरी कर सकेगा और अपने घर को और अपने हालात को बेहतर कर सकेगा। लेकिन उसमें स्कूल्स का क्या पार्ट प्ले होता है और फिर इन स्कूल्स के साथ साथ प्राइवेट स्कूल्स का क्या पार्ट प्ले होता है और फिर जो ख़ास आप
आपका एक इलीट तबका होता है, एक थोड़ा सा उससे मिडिल क्लास तबका होता है, फिर एक और लोअर मिडिल क्लास तबका होता है, फिर उसके बाद ये तो जो मिडिल क्लास तबका है वो अपनी जो लकीर है उस लकीर से किस हद तक नीचे आ चुका है और उसकी रीज़न क्या है। क्योंकि हर माँ बाप चाहे वो किसी भी तबके से ताल्लुक़ रखते हैं वो अपनी हैसियत से बढ़ के अपने बच्चे को पढ़ाने की कोशिश करते हैं। और होता यह है कि जो अगर मिडिल क्लास तबके के हवाले से बात की जाए तो वो लोग उन जगहों पे और उन स्कूलों में पढ़ाते हैं जो थोड़े उनके स्ताद से बढ़ के होते हैं, लेकिन वो खींच तान करके वहाँ तक अपने आप को ले आते हैं, मोटी मोटी फीसें देते हैं, बड़े बड़े पैसे देते हैं, सिर्फ इसलिए कि उनका बच्चा आज के लिहाज की तालीम हासिल करे और कुछ ना कुछ बन सके। लेकिन यहाँ इससे पहले कि मैं अपने गेस्ट की जानिब जाऊँ, मैं सबसे पहले आपको एक खबर बताती चलूँ इलेक्शन कमीशन के हवाले से कि इलेक्शन कमीशन ने इलेक्शंस की तारीख का ऐलान कर दिया और कहा यह जा रहा है कि जनवरी के आखिरी हफ्ते में इलेक्शंस करवा दिए जाएंगे। 30 नवंबर को हतमी फहरिस्त जो हल्का बंदियों के हवाले से वो जारी कर दी जाएगी। हल्का बंदियों पर भी नाज़रीन आपको बताती चलूँ कि कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं, कुछ तजावीज़ हैं, कुछ ऐसी चीज़ें जिनके ऊपर बात हो रही है। हल्का बंदियों के हवाले से अगर बात करें तो बहुत अरसे से इसके ऊपर चहमगोइयाँ हो रही थी। कहा यह जा रहा था कि पंजाब की सीटें कम होंगी और सिंध की बढ़ा दी जाएंगी। कुछ इस तरह की चीज़ें जिसके ऊपर हतमी तौर पर जो फहरिस्त है वो 30 नवंबर को जारी कर दी जाएगी। जनाब अल्लाह करे इलेक्शंस हो जाएं, जो बाकी की जो जमातें हैं, पीपल्स पार्टी हो गई और बहुत दीगर जमातें हैं, उन्होंने अपने इसके ऊपर इस जो इलेक्शन कमीशन का जो फैसला है इसको खुशाइंद करार दिया। उन्होंने ये कहा है कि इससे कम से कम जो एक गैर यकीनी की सूरत हाल थी वो किसी हद तक मध्यम हो गई है। जनाब हम फिर दोबारा से वहीं पे आते हैं, जैसे कि जो मैं बात आपसे जिक्र कर रही थी स्कूल्स के हवाले से पढ़ाई कितनी अहम है। हमारे पास हमारे बहुत ही दो गेस्ट मौजूद हैं। सबसे पहले मैं बात करूंगी, मैं तारुफ कराऊंगी बिलाल मंसूर सेठी साहब, जिनका ताल्लुक़ है स्कूल से, ताल्लुक़ है इनका तालीम से ताल्लुक़ है। ये यूथ को बहुत अच्छी तरह से पोर्ट्रे करते हैं और यूथ के लिए बहुत ज़्यादा काम कर रहे हैं। पाकिस्तान यूथ क्लब के बड़े ज़बरदस्त किस्म के रुकन है और उसके ऊपर बड़ा मेहनत के साथ काम करते हैं और यूथ को बड़ा आगे लेके चल रहे होते हैं। तालीम के ऊपर उन्होंने बहुत ज़्यादा काम किया है और एक ऐसी जगह पे एक ऐसा स्कूल बनाया है जहाँ पे जो आपका जो एक एलीट क्लास तबका होता है वो बेसिकली सिटी में आता है बड़े स्कूलों में आने के लिए, लेकिन इन्होंने सेंटर में एक इतना अच्छा एक ऐसा स्कूल लोगों को प्रोवाइड किया जहाँ पे बेहतरीन और मयारी और मॉडर्न तालीम दी जा रही है। वो तो इन्हीं से पूछेंगे, लेकिन फीसें भी बड़ी तगड़ी हैं, लिहाजा इनकी थोड़ी कड़ी इनके ऊपर इस पर बात भी होगी। तो ये तो बिलाल मंसूर सेठी साहब हैं जिनकी हमने बात की। अख्तर आरई साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं जो कि प्रेसिडेंट है प्राइवेट स्कूल एसोसिएशन सिंध के प्रेसिडेंट हैं। इनसे भी पूछेंगे कि ये सिलसिला क्या है कि आखिर ये जो प्राइवेट स्कूल्स की जो फीसें हैं ये क्यों आसमान पर बातें करती हैं और क्यों मनमाने इजाफे किए जाते हैं। ये सवाल लेके सबसे पहले मैं बिलाल की जानिब आऊँगी। बिलाल, आप सबसे पहले मुझे बताइए, मैं आपके कान खींच सकती हूँ, आप मुझे बताइए कि ये सीन क्या है। पहले तो थैंक यू वेरी मच फॉर हैविंग अस ऑन द शो टुडे। और बड़े इंपॉर्टेंट टॉपिक पे आपने बात की। देखें, जब भी हम किसी टॉपिक को देखते हैं हमें उसके दोनों रुख को देखना चाहिए। गवर्नमेंट आके ये तो बोल देती है कि आप 5% से ऊपर फीस नहीं बढ़ाएं, एंड आई डू अंडरस्टैंड कि हमारी इकोनॉमी जिस पोजीशन पे है उसमें हमें उससे ज़्यादा फीस बढ़ाना हम अफोर्ड नहीं कर सकते लोग। लेकिन क्या उसके साथ गवर्नमेंट ये देखती है कि जो रेंटल सीलिंग है, क्या उसके ऊपर कभी बात हुई कि जो स्कूल्स, प्राइवेट स्कूल्स जिस लैंड पे काम कर रहे हैं उसकी जो रेंटल है उसका कोई सीलिंग होना चाहिए? क्या आप जिस तरह वुज़राओं को बिजली फ्री देते हैं, क्या आज तक स्कूल्स के ऊपर ऐसी कोई पॉलिसी आई? अच्छा। क्या लेबर पॉलिसी कोई ऐसी आई? आप बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज़ को जिसके मटेरियल जो है बड़े बड़े लोग इस्तेमाल करते हैं, टेक्सटाइल इंडस्ट्रीज, डिफरेंट इंडस्ट्रीज, उनको आप सब्सिडीज देते हो। क्या आपने स्कूल्स को आज तक ऐसी कोई चीज़ दी? मैं 2016 में एक न्यूज़ चैनल पे बैठा हुआ था, ऑन रिकॉर्ड मैंने ये बात की थी दैट गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को, जैसे आपने बात की, लोगों को सही टैक्स नेट पे ला के सब्सिडीज़ और इस तरह की जो आपके पास चीज़ें हैं उनको डाइवर्ट करना चाहिए टूवर्ड्स एजुकेशन, टूवर्ड्स मेडिकल फैसिलिटीज़, ताकि आने वाली जनरेशन आपकी जो है वो डेवलप हो सके और इन चीज़ों पे से लोड उठाया जाए। लेकिन तो गवर्नमेंट हैज़ टू लुक ऑन बोथ साइड्स। एक उसको एजुकेशनल सिस्टम के ऊपर भी देखना पड़ेगा और उसके साथ उसको अपनी पॉलिसीज़ को भी देखना पड़ेगा। ठीक है, यानी आप ही कहते हैं कि इसका दारोमदार जो वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ पे, गवर्नमेंट अगर सब्सिडी दे स्कूल्स को, क्योंकि पूरी दुनिया में स्कूल्स को एक ख़ास मर्तबा और ख़ास हैसियत हासिल होती है, और चाहे वो प्राइवेट स्कूल्स भी हों, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमारे मुल्क में प्राइवेट स्कूल्स होते हैं, दुनिया भर में प्राइवेट स्कूल्स भी हैं, पब्लिक स्कूल्स भी हैं, लेकिन उनका जो कैलिबर है वो ऑलमोस्ट इक्वली होता है और उनको वो फैसिलिटेट भी किया जाता है। अख्तर आरई साहब, आप ही बताइएगा कि किस हद तक रोल प्ले करते हैं आप जब हम बात करते हैं महंगाई के हवाले से, और हम जब बात करते हैं स्कूलों की फीसों। सबसे पहले हमारा मसला यही है कि स्कूलों में मनमाना फीसों में मनमाना इजाफा किया जा रहा है, तो चेक एंड बैलेंस कहाँ पे है?
جی بالکل، تھینک یو ویری مچ. آپ نے مجھے مدعو کیا. بیسکلی آپ نے انٹرو میں بتایا میں پریزیڈنٹ سندھ ہوں آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن کا. جی آل پاکستان پرائیویٹ اسکول فیڈریشن تو پورے پاکستان کی ایک فیڈریشن ہے. اس کے صوبائی اور گلگت بلتستان اور کشمیر کے جو ہے صوبائی آفیسز ہے. ہم لوگ وہ ایسوسیشن ہیں بلکہ وہ فیڈریشن ہے جس کی کچھ ایسوسیشن بھی پارٹ ہوتی ہیں اور بہت سے ہمارے سب سے زیادہ ممبر ہمارے ہی ہیں پورے پاکستان میں. دیکھیے ہم نے ہمیشہ پالیسی میکنگ میں اپنی ایڈوائز جو ہے ہمارے مرکزی جو پریزیڈنٹ ہیں مسٹر کاشف مرزا صاحب انہوں نے ہمیشہ جو ہے تجاویز دی ہیں. وہ مختلف میٹنگس میں بیٹھتے ہیں مگر یہ ہے کہ اس پہ عمل کتنا ہوتا ہے یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے. بھائی نے بڑی اچھی تجاویز دی. ظاہر ہے کس طرح کی تجاویز تمام ایجوکیشنسٹ اور جو ہمارے ایسوسیشن کے حلقے ہیں اور بلکہ پیرنٹس کی سائڈ سے بھی آتی رہتی ہیں. ہماری فیڈریشن کے مختلف ونگ ہوتے ہیں, نہ صرف پرائیویٹ اسکولس کے ونگ ہیں مگر ہمارے پاس ٹیچرس کا بھی ایک ونگ ہے. اس کے ہم مفادات کا بھی خیال کرتے ہیں, اسٹوڈنٹ کا بھی اور پیرنٹس کا بھی. یعنی اس فیڈریشن کی یہ سب سے بڑی خوبی ہے کہ ہم ایجوکیشن کے اوور آل لک مطلب اوور آل دیکھتے ہیں. اور ایون ہم نے کووڈ میں فنڈ قائم کیا تھا, ایسے بچوں کو فنڈنگ کی تھی جو پیمنٹ نہیں کر پاتے تھے. تو بتائیے پاکستان میں ضیاء الحق نے آ کر پرائیویٹ سیکٹر کو کیونکہ اس سے پہلے کیا تھا کہ نیشنلائز ہو گئی تھی بہت سی چیزیں. نیشنلائزیشن کے بعد ہوا کیا کہ جتنے اسکولز یا جو بھی نیشنلائز ہوئی تھی چیزیں ان کا معیار گرنے لگ گیا. ایک وقت آیا کہ آپ نے دیکھا کہ گورنمنٹ کا حال اب کیا ہو گیا. اس وقت بھی 1.5 لاکھ سے زیادہ اسکول گورنمنٹ کے تھے اور جو کہ 1,34,000 بچے ہیں پورے پاکستان میں گورنمنٹ کے اسکول. انرولمنٹ اس میں زیادہ ہے کیونکہ وہ ظاہر ہے کہ ماس لیول پہ ہوتی ہے, پور کلاس کی ہوتی ہے, تو انرولمنٹ 70% ان کے پاس ہوتی ہے, 30% ہمارے پرائیویٹ سیکٹر کے پاس ہوتی ہے. پرائیویٹ سیکٹر جو ہے 2 لاکھ سے زیادہ اسکولز تو موجود ہیں مگر ظاہر ہے کہ اس میں جو پے کرتے ہیں وہی آ سکتے ہیں. بات یہ ہے کہ کوالٹی ایجوکیشن اس وقت صرف اور صرف پرائیویٹ سیکٹر ہی دے پا رہا ہے. اب چاہیے کیا تھا کہ گورنمنٹ کو یہ چاہیے تھا کہ ایجوکیشن ایک ایسی چیز ہے جس کے اندر نہ صرف ایک فارمل ایجوکیشن ہوتی, ساتھ میں میٹرک کرتے کرتے جو ہے ووکیشنل ٹریننگ کے پروگرامس بھی ہوتے ہیں. جو ہم لوگ بیسکلی کیریکولم کے مطابق ہم لوگ میٹرک انٹر کراتے ہیں یہ تھیوری ٹائپ کے سبجیکٹس ہیں اور اس کے پاس ہونے کے بعد بچہ نہ کام کا نہ کاج کا. کیونکہ میں بات کروں گا ماس لیول کی, میں ایلیٹ کلاس کی بات نہیں کر رہا ہوں, میں کیونکہ ایک عوامی بات کر رہا ہوں. اب وہ بچہ جو ہے جیسے کہ میں کیمسٹ سسٹم کی بات کرتا تھا, آپ دیکھیں وہاں کا ایک یورپ کا یہ ہے کہ 80% لوگ جو ہے او لیول کرنے کے بعد ڈراپ آؤٹ ہو جاتے ہیں اور کوئی نہ کوئی کام کرتے ہیں. کیونکہ وہاں ایک کلچر ہے بچہ 10 ایج میں 2 آورس 1 آورس کسی برگر شاپ میں کسی ریسٹورینٹ میں کام کرتا ہے اپنے پاکٹ منی کے لیے. ہم تو بچوں کو کام کرنے کی عادت نہیں ڈالتے, اتنا پیمپر کر دیتے ہیں. ایک غریب کا بچہ بھی ہے, ایک مڈل کلاس کا بچہ بھی ہے, اتنا پیمپر کرتا ہے کہ اٹھ کے گلاس کا پانی نہیں پیتا. اراؤنڈ کس ایج کے لوگ کی بات کر رہے ہیں؟ 10 ایج ہوتی ہے, 12 سے شروع ہو جاتی ہے, 12-13 سے شروع ہو جاتی ہے. سر ہمارے ملک میں تو یہ ایک بڑا ایک یہ, میں تھوڑی سی آپ کی بات کو انٹرپٹ کر رہی ہوں, چاہوں گی اس بات کے اوپر بات کرنا کہ بھائی 12 سال کی جو یہ والی ایج ہوتی ہے اس پہ تو کہتے ہیں کہ نہیں جی آپ نے کام نہیں کرانا ہے بچوں. جی میں آپ کو بتاتا ہوں, دیکھیں یہ آپ کو جتنی بھی ریسرچز ہیں, مسٹر فروبل کی ریسرچز دیکھتے ہیں جس نے کنڈر گارڈن بنایا تھا, مسٹر ڈاکٹر ماریا مونٹسری کی ریسرچ دیکھتے ہیں ارلی ایجوکیشن پہ. بات یہ ہے کہ جب 0 to 6 یا 7 ایئر تک بچے کو کام کرنے کی عادت نہیں ڈالیں گے, جب بچہ ہر چیز کو چھیڑتا ہے, ٹچ کرتا ہے, اس کو بیٹا آپ نہیں چھوڑو, آپ چھوڑ دو گلاس ٹوٹ جائے گا, پانی خود بھر کے دیتے ہیں. پھر جب وہ بڑا ہوتا ہے وہ کہتا ہے, دیکھیں چھوٹا بچہ کہتا ہے لیٹ می ڈو مائی سیلف, آپ اس کو کرنے نہیں دیتے. جب وہ ہڈارام ہو جاتا ہے معذرت کے ساتھ, جب وہ کام نہیں کرنا چاہتا دوسری چیزوں میں, پھر آپ کہتے ہیں اب یہ اٹھ کے اپنے پانی بھی نہیں پیتا, اپنے کپڑے بھی صحیح نہیں رکھتا. بات کہہ رہا تھا کہ آپ وہاں او لیول کے بعد یا ڈیکسل بورڈ سے کرنے کے بعد بچے جو ہے کسی نہ کسی ووکیشنل کام میں لگ جاتے ہیں, دے کین ارن. ہماری ایجوکیشن ایسی نہیں ہے, ہمیں کانسیپٹ بیس ایجوکیشن کرنی ہے, ہمیں بچوں کو اسکلز پرووائڈ کرنے ہیں. میں گورنمنٹ اسکولز کی بات کروں گا جو 1,31,000 ہے. گورنمنٹ اسکولز میں چند ایک جو یو ایس ایڈ کی وجہ سے بنے ہیں یا کچھ, وہاں پر آئی ٹی ٹیکنالوجی لے کر گئے ہیں کلاس روم میں. ادروائز ہم نے بلیک بورڈ دیکھا تھا, کالی دیواروں کو رنگ ہوتا تھا, آج بھی بلیک بورڈ ہے. اور گوسٹ اسکول بہت موجود ہے, گوسٹ انرولمنٹ موجود ہے کیونکہ گوسٹ ٹیچر بہت زیادہ ہیں, ٹھیک ہے, جو نظر نہیں آتے, پتہ نہیں تنخواہ لیتے ہیں. پرائیویٹ اسکول اگر
इनका स्कूल, हमारा स्कूल और बहुत से हमारे स्कूल ऐसे हैं जिसमें टेक्नोलॉजी हम क्लासरूम में लेकर गए ठीक है। हैं, क्योंकि देखें अब यानी आपके कहने टेक्नोलॉजी का मतलब ये कि आप क्वालिटी टाइम जो है और क्वालिटी जो आप पढ़ाई है वो आप क्वालिटी पढ़ाई दे रहे हैं, वोकेशनल क्वालिटी टाइम पेरेंट्स से देना होता है, हमारा काम क्वालिटी एजुकेशन देना है, वो एजुकेशन एजुकेशन भी तो अच्छा होना बड़ा जरूरी है ना। ये जो हमारे देखिए पास मेरा वो पॉइंट एक आने दीजिए कि क्या एक बच्चा मोबाइल फोन को खेलना शुरू करता है 2-2.5 साल की उम्र में, 3 साल में उसका एक्सपर्ट हो जाता है, वो टेक्नोलॉजी इतना क्विक लर्न करता है, उसको स्कूल में जाते हैं ना वहाँ टेक्नोलॉजी नहीं यानी होती। आप प्री स्कूल की बात कर रहे हैं। उसमें नहीं, मैं सब स्कूलों की बात करता हूँ, टेक्नोलॉजी नहीं होती, ठीक है। ऑडियो वीडियो रिसोर्सेज नहीं होते, डिजिटल रिसोर्सेज नहीं होते, सर टेक्नोलॉजी ये तो देखिए बात हम थोड़ी देर बात करेंगे कि AI क्या चीज है, क्या AI आ गई है। हम अभी बात कर रहे हैं जो हमारे लिए मेन जो हमारा कंसेंसस मैडम है। AI आ गई है, अब बच्चे जो है AI सर का मैं जरूर influence- इसके ऊपर आऊंगी। मेन कंसेंसस जो है वो इस वक्त हो रहा है, हमारी बात हो रही है महंगाई और हमारे तालीमी अखराजात के हवाले से। बिलाल आपकी जानिब, जैसे कि अख्तर साहब ने बात की, उन्होंने कहा वोकेशनल ट्रेनिंग्स देंगे, आपने जो आपका एक सेटअप है, आपने उसको किस तरह से आपने उसमें वोकेशनल ट्रेनिंग को इंडल्ज किया है? देखें पहले तो सर ने जो बात बोली मैं उसको सेकंड करूंगा, लेकिन मैंने क्योंकि बाहर से खुद पढ़ा है, तो जो बाहर स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज़ होते हैं उनमें कॉन्सेप्ट होता है कम्युनिटी सर्विस का। अच्छा। अगर आप 20 घंटे 40 घंटे कम्युनिटी सर्विस नहीं करते तो आप हाई स्कूल से ग्रेजुएट नहीं हो सकते। ओके, ठीक। उसके बाद जो जॉब्स की बात हो रही है उसको एक वर्ड दिया गया इंटर्नशिप्स का। ठीक है। बाहर के मुल्क में जो कंपनीज होती हैं वो CSRs को अपने डाइवर्ट करती हैं टूवर्ड्स दीज थिंग्स। Okay. जब वो बच्चे को लेती हैं डिफरेंट यूनिवर्सिटी से उठाती हैं, अपने पास ट्रेन करती हैं और उनको जॉब के फील्ड के अंदर डालती हैं। ठीक है। अच्छा, यहाँ पर कुछ प्रॉब्लम इस तरह का है कि आपने देखा होगा कि बहुत सारे बच्चे यूनिवर्सिटी से आपके ड्रॉप आउट हो जाते हैं या कॉलेजेस से ड्रॉप आउट हो जाते हैं, यूनिवर्सिटी नहीं जा सकते। Okay. उसका रीज़न जो हमने देखा वो ये है कि आपका एक स्ट्रीमलाइन नहीं है सिस्टम, एजुकेशनल सिस्टम आपका स्ट्रीमलाइन नहीं है। ठीक है। आपका स्कूल में बच्चा जो है कॉलेज के लिए तैयार नहीं किया जा रहा माजरत के साथ, कॉलेज में बच्चा यूनिवर्सिटी के लिए तैयार नहीं किया जा रहा और यूनिवर्सिटी का बच्चा इंडस्ट्री के लिए तैयार नहीं किया जा रहा। इसलिए जब बच्चा यूनिवर्सिटी से निकलता है 500 लोगों का, क्योंकि देखिए मेरा अपना ताल्लुक भी एक इंडस्ट्रियल फैमिली से है, हम 500 लोगों का इंटरव्यू लेते हैं तो हमें 2 लोग नज़र आते हैं जिनमें वो स्किल होता है। तो वही स्किल बेस्ड एजुकेशन की बात कि हमें अपने बच्चों को यहाँ पर वोकेशनल ट्रेनिंग के साथ स्किल बेस्ड एजुकेशन इन डिफरेंट फील्ड्स हमें वो भी इंट्रोड्यूस करने की तो वो आप करा रहे हैं? मेरा सवाल ये है कि आपके यहाँ ये हो रहा है? बिल्कुल, हम लोग ये करा रहे हैं। हम डिफरेंट कंपनीज के साथ हम कोरिलेशन के अंदर हैं और डिस्कशंस के अंदर भी हैं और डिफरेंट कंपनीज के साथ हमारा MOU भी हो चुका है। उसके अलावा एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है जो हम लोग शायद इग्नोर करते हैं, वो होता है इंक्लूसिव एजुकेशन सिस्टम। अच्छा, वो क्या चीज़ है? उसके अंदर ये होता है कि कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनके डाउन सिंड्रोम या थोड़ा सा कोई भी स्पेशल नीड के बच्चे होते हैं, उनको भी अपनी, मैं यहाँ पर ये अपील करूँगा कि उनको भी अपने सिस्टम के अंदर लाना बहुत ज़रूरी है। और आज से 4.5 साल पहले तकरीबन हम एक ऐसा प्रोजेक्ट कर भी चुके हैं। बड़ी अच्छी बात आप बिलाल कर रहे हैं कि आप जिनको कोई सिंड्रोम्स होते हैं या फिर कोई ऐसी डिसेबिलिटी होती है, मेंटल डिसेबिलिटी होती है। नाज़रीन, आप ये प्रोग्राम देख रहे हैं और स्क्रीन पे हमारा नंबर चल रहा है, दोनों बहुत ही मोहतरम हज़रात हमारे साथ मौजूद है। आप चाहें तो लाइव कॉल करके अपना सवाल पूछ सकते हैं, अपनी राय शामिल कर सकते हैं। बिलाल अच्छा, ये मैं इसको बोलता हूँ मेंटली एबल। ओके। ये जो बच्चे हैं, हम इसके ऊपर एक प्रोजेक्ट थोड़ा सा पहले कर भी चुके हैं कि हमने एक ऐसा इदारा था, एक NGO थी, वहाँ पर एक बच्ची थी, उस बच्ची को हमने उस चूज़ किया वहाँ से, वी ट्रेन्ड हर टूवर्ड्स आर्ट्स। और आर्ट के अंदर हमने उस बच्ची को ट्रेन किया टू टीच अदर किड्स। फिर हमने उस बच्ची को अपने एक स्कूल में हायर किया, शी स्टार्टेड टीचिंग ओवर देयर। अच्छा, अब इंटरनेशनली क्या होता है कि बहुत सारी बड़ी इंडस्ट्रीज होती हैं, वो बोलती हैं कि अगर ये बच्चा बैग बनाने में अच्छा है, जैसे आपकी टेक्सटाइल की बहुत सारी इंडस्ट्रीज हैं, हम इस बच्ची से बैग बनाएंगे, वी आर गोइंग टू कीप इट ऑन अ शोकेस, वी आर गोइंग टू सेल इट विद आवर ब्रांड एज अ CSR। फिर इसी तरह से आपके बहुत सारे, जैसे हम ग्राउंड्स की बात करते हैं, आपकी कंपनीज को गवर्नमेंट ने, देखें कहीं जहाँ पर गवर्नमेंट फैसिलिटी दे रही है वहाँ पर हमें उसको अप्रिशिएट भी करना चाहिए। गवर्नमेंट ने आपकी टैक्सेशन के अंदर बहुत सारी एग्जम्पशंस दी हुई हैं, तो अगर बड़ी बड़ी कंपनीज जो हैं वो एज अ CSR एजुकेशन के अंदर इन्वॉल्व होती हैं, दे कैन बेनिफिट इन देयर टैक्सेशन सिस्टम एंड विद दैट दे कैन इवन गिव सम बेनिफिट टू द सोसाइटी। ओके, दैट्स ग्रेट। अख्तर साहब, यही सवाल आपकी तरफ लेके आऊंगी कि ये जो बेनिफिट की बात करें, जो टैक्सेशन की बात करें और गवर्नमेंट की जानिब से जो सब्सिडीज दी जानी चाहिए, आप मुझे बताइएगा कि गवर्नमेंट किस हद तक
ایجوکیشن سیکٹر کو فیسیلیٹیٹ کرتی ہے اور پرائیویٹ سیکٹر کو, جو پرائیویٹ اسکول سسٹم ہے, کیونکہ آپ فیڈریشن کے صدر ہیں تو آپ کو یہ ساری ڈیٹیلز ہوں گی, ہمارے عام آدمی کو بتائیے تاکہ اس کا امپیکٹ فیسوں پہ تو کم از کم آ سکے. دیکھیں ریسنٹلی ہم نے پھر مطالبہ کیا ہے گورنمنٹ سے کہ دیکھیں ایک آپ ایسی یونٹی دیں ایجوکیشن سیکٹر میں کہ اگر کوئی اس میں انویسٹ کرتا ہے, کیونکہ ہمیں اپنے ملک کو لٹریٹ کرنے میں, اسکلفل کرنے کے اندر ہمیں بہت ہیوج انویسٹمنٹ چاہیے. ٹھیک ہے, لٹریٹ کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اپنا سائن کر لے, 2 لفظ پڑھ لے, اردو پڑھ لے تو لٹریسی, کیونکہ اس لٹریسی ریٹ میں تو ویسے ہی ہم پوری دنیا میں 161 نمبر پر ہیں, 161 نمبر پر ہم آتے ہیں اور ہم بالکل لاسٹ میں آتے ہیں. بات یہ ہے کہ ہمیں بچوں کو اسکلس بھی دینے ہیں, اس کے لیے انویسٹمنٹ چاہیے. سر ابھی آپ نے بات کر لی, لیکن میرا سوال وہیں پہ آ کے ٹکرا ہے, کس طرح سے فیسوں میں کمی لے کے آئی جائے. سر مجھے یہ شیڈیول بتا دیجیے, آپ کے کیا طریقہ؟ میں نہیں بتا سکتا. بات یہ ہے کہ جب گورنمنٹ ہمیں ریلیو نہیں دے گی, جتنی یوٹیلیٹیز بل ہیں ہمیں اس میں کمرشل ریٹ اپلیکیبل ہوتے ہیں, جب تک آپ گورنمنٹ سپورٹ نہیں کرے گی, مورل سپورٹ بھی کر دیں نا تو وہ بھی بہت بڑی بات ہے. یہاں ایسی پالیسیز بنائی جاتی ہیں, کووڈ میں ہمیں کوئی ٹیکسیشن, تقریباً ہم 18 قسم کے ٹیکسز دیتے ہیں, ڈائریکٹ انڈائریکٹ ٹیکسز اتنے دیتے ہیں, ہر چیز پہ تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ ٹیکس لے رہے ہیں وہ جائز ہے. ہماری وابدہ اور KEC جو ٹیکسز لیتی ہے وہ پتہ نہیں کون کون سے ٹیکسز لیتی ہے. تو آپ کا کہنے کا مقصد یہ کہ جو پیسے پرائیویٹ اسکول لے رہے ہیں وہ جائز ہیں. جب گورنمنٹ, میں آپ کو بتاتا ہوں, آپ فیزیبلٹی ابھی بنا لیجئے, ابھی فیزیبلٹی بنا لیجئے فنگر ٹپس پہ, ٹھیک ہے نا. اچھا جو سر مجھے یہ بتائیں کہ جو ایک رول ہے وہ یہ ہے کہ جیسے میں بلال سے بات کر رہی تھی کہ 5% سے آپ اوپر فیس نہیں بڑھا سکتے اگر ایئرلی اگر بات کی جائے. یہ کیپ لگایا گیا تھا, کیپ لگایا گیا نا, تو اس کے اوپر کیوں نہیں اس کو فالو کرتے؟ یہ ڈائریکٹریٹ یا ریگولیٹری باڈی کسی بھی صوبے کی ہوتی ہے, وہ اس پہ جو ہے نیگوشیٹ کر سکتی ہے. نیگوشیٹ کا مطلب ہے کہ وہ جب ہم پرانے حساب کتاب ان کو دکھاتے ہیں, آڈٹ رپورٹ دکھاتے ہیں, لاس دکھاتے ہیں, تو وہ ہمیں 8% تک 10% تک لے جا سکتے ہیں. وہ 3 سال کے لیے سپریم کورٹ نے پابندی لگائی تھی جب کووڈ کا ٹائم تھا. اب اس پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. مگر دیکھیں ہمارے گھر ہیں, یعنی کہ بلڈنگز ہیں, 10% رینٹ انکریز ہوتا ہے. انفلوئنس ریٹ آپ دیکھیں 35% سے اوپر چلا گیا, 42% تک چلا گیا ڈیفرنٹ چیزوں میں. ہمیں ٹیچرز کی سیلریز بڑھانی ہے, ہمارا امپیکٹ پڑتا ہے, ہمارا امپیکٹ پڑتا ہے. ایک طرف ہم ٹیکنالوجی کلاس روم میں لانا چاہتے ہیں, اسکلفل ایجوکیشن دینا چاہتے ہیں, صرف تھیوری تو نہیں پڑھانی کہ رٹا لگایا, پاس کیا, آگے کر دیا, اس کے پیسے نہیں لیتے. ہم تو صرف ٹیوشن فیس نہیں لیتے, ٹیوشن فیس کے ساتھ اور بہت کچھ ہوتا ہے. ہم جب ساری فیسلٹیز, یوٹیلیٹیز ہے, بلڈنگ کے رینٹ ہیں, ٹیچرز کی سیلری ہے, کیا ہمارے ٹیچر آٹا نہیں کھاتے, کیا وہ چینی نہیں کھاتے, ان کو دودھ نہیں پینا؟ آپ کو یہ نظر نہیں آتا کہ ملک میں انفلوئنس ریٹ کیا ہے؟ وہ بھی تو دیکھیے. فیس بڑھانی چاہیے جس ملک میں. مجھے صرف ایک بات, 1961 کے لاء کے 63 کے لاء کے اندر یہ بات تھی, 1963 اور بعد میں 65, کہ آپ اس وقت گورنمنٹ سیلری بل کے اندر پرائیویٹ سکولز کو اتنا انکریج کرتی تھی کہ 20% اپنی فیس میں سے دیجئے, 80% گرانٹ دے گی گورنمنٹ. یہ ہوتی ہے سپورٹ. بعد میں آ گیا کہ جی 4 فیسیں آپ دیں, 4 فیس کے ایکولنٹ اگر آپ سیلری دے دیتے ہیں. ایک اسکول ہے پاورٹی ایریا, لیس پریویلیج ایریا کا, وہ 2000 فیس لیتا ہے. کیا وہ 4 فیسوں کو ملٹیپلائی کر دیں تو 8000 سیلری پہ کوئی ٹیچر رکھے گا؟ آج کل 8000 میں میڈ نہیں آتی. یہ جب لا ایسے بنائے جائیں گے, پالیسیز گورنمنٹ ایسی بنائی جائے گی, آپ کس منہ سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ جی فیس کم کیجئے؟ مائنڈ نہیں کیجئے گا, کیونکہ بڑا سینسیٹیو موقع ہے, اس میں مجھے بات کرنی دیجئے. میں آپ کو فیکٹس اینڈ فگر دکھاتا ہوں. کوئی ٹیچر کی سیلری 25,000 سے کم ہونی ہی نہیں چاہیے. کیسے وہ 25,000 سیلری دے کر 25 بچوں کے کلاس روم میں جو 1000 روپے میں 2000 پڑھائے گا؟ پھر ایک اور میں آپ کو بات کر رہی ہوں کہ ابھی بھی بہت سارے ہمارے ٹیچرز ایسے اساتذہ موجود ہیں پرائیویٹ اسکول کے ساتھ. پھر بھی نہیں, میں آپ کو بات کرنے کا پورا موقع دے رہی ہوں, لیکن بہت سارے ایسے اساتذہ موجود ہیں جن بیچاروں کی 10,000 سے اوپر بھی نہیں ہے سیلری, 8-9 پہ کام کریں. جو سلم ایریاز کی آپ میں بات بتا رہی ہوں, 9-10,000 پہ اس میں کیا ہوتا ہے. میں خالی ان جن کی آپ نے بات کی, میں بالکل اس بات کا احترام کرتی ہوں کہ 25,000 سے کم نہیں ہونی چاہیے, بلکہ اس سے اور زیادہ ہونی چاہیے. لیکن ابھی بھی ایسے لوگ ہیں مجبوری کی تحت جو ٹیچرز نے کام کرنی ہے, لیکن پھر ان کی کوالٹی آف ایجوکیشن جو 2000 فیس لے گا, 1500 فیس لے گا اسکول. میں یہی بات بتا رہا تھا کہ 4 سال پرانا ڈیٹا ہے. سر میرے پاس ایک کال ہے, میں اس سے بات کرتا ہوں. ایک جملہ بڑا ضروری ہے. 4 سال پرانی فگر ہے کہ 6,500 روپے گورنمنٹ کے خرچ ہوتے ہیں گورنمنٹ اسکول میں ایک بچے پہ. ابھی 9,100 روپے خرچ ہوتا ہے گورنمنٹ اسکول میں ایک بچے پہ گورنمنٹ خرچ کرتی ہے. آپ کس امید سے یہ کہہ سکتے ہیں کہ 2,000, 3,000, 4,000 میں ایک پرائیویٹ اسکول کوالٹی ایجوکیشن؟ ٹھیک ہے, میں اس پہ بات کروں گی. ہمارے ساتھ ایک لائیو کال, ہمارے لائیو کالر موجود ہیں. کون ہے ہمارے ساتھ اور کہاں سے؟
जी अजहर बात कर रहा हूँ जी अजहर उकाड़ा साहब से। बोकाड़ा से मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम अजहर साहब, आप कहिएगा, सुन रहे हैं आप, टॉपिक सेंसिटिव है, महंगाई और तालीमी अखराजात और प्राइवेट स्कूल्स, क्या कहेंगे सर आप? हाँ जी बिल्कुल, आज का जो आपका टॉपिक है बहुत ज्यादा अच्छा है। मैं अब तक की टीम को सलाम पेश करता हूँ। बेरोजगारी और महंगाई की वजह से जहाँ वालिदैन परेशान हैं, वहाँ पर वो तलीमी अखराजात हैं वो बर्दाश्त करने बहुत ज्यादा मुश्किल हो चुके हैं। ठीक है। इसके साथ साथ प्राइवेट सेक्टर में जो सबसे बड़ा वालिदैन को इश्यू जो मसला दरपेश होता है वो ये होता है कि जब बच्चे का एडमिशन करवाया जाता है तो बहुत सारे जो फीसें हैं, जो अखराजात हैं, उनमें मुख्तलिफ टैक्सेस की मदद में बहुत ज्यादा ना लोगों से पैसे वसूल किए जाते ठीक हैं। है। इसके साथ साथ यूनिफॉर्म और बुक्स भी उन्हीं स्कूलों से लेने के लिए भी बॉन्ड किया जाता है कि आपने इस मोनोग्राम की यूनिफॉर्म और इस मोनोग्राम वाली बुक्स आपको इसी स्कूल में मिलेंगी, ठीक है। जो कि ज्यादा रेट पे होती है मार्केट से। तो स्कूलों वाले जो मालकान हैं वो इस हवाले से भी वालिदैन की परेशानी का बायस बनते हैं। ठीक है। इसके साथ साथ जो महंगाई के जो बढ़ते हुए तनासब की वजह से वालिदैन को इस हवाले से भी परेशानी होती है कि स्कूल्स और कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज में आए रोज कोई ना कोई प्रोग्राम तरतीब दिए जाते हैं और बच्चों को इस बात का पाबंद बनाया जाता है कि आपने उस प्रोग्राम में ये आपने अच्छा जो है ड्रेसिंग करके आनी है। ठीक और है, मैं इसके आपकी साथ पूरी साथ बात कुछ समझ गई। चीजें आपके लेके कहने का आनी मकसद है। ये कि तो फीसें इस तो हवाले अपनी से जगह हैं, थोड़ा लेकिन सा- जो अदर जो खर्चे होते हैं वो एक नई मद में सामने आ जाते हैं। ये बताइएगा कि आपके बच्चे पढ़ते हैं प्राइवेट स्कूल्स में, और जो आपके मतलब कितने बच्चे हैं जो प्राइवेट स्कूल्स में पढ़ते हैं और आप ये सब चीजें सफर कर रहे हैं? जी मेरे दो मेरे बेटे हैं, एक 5th क्लास में है, एक 2 क्लास में है, जिसकी वजह से ये मैं सारे अखराजात, ये बिल मुशाफा मेरा जाती मुशादा है ठीक है। कि आए रोज किसी ना किसी मद में वो स्कूल की तरफ से ठीक है, मैं आपका ये पेरेंट्स सवाल लिए पेरेंट्स चलती को हूँ। भिजवा दिया ठीक है अजहर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम में शामिल होने का। बिलाल, आप देखें कि ये भी एक आम आदमी है, मगर फिर भी मतलब एक आम शहरी हैं और अपने बच्चों को बेहतर तालीम देना चाहते हैं। उन्होंने जो बातें की वो बिल्कुल दुरुस्त की, क्या जवाब देंगे देखें, आप? इनकी बात बिल्कुल सही है, लेकिन इनको एक बात समझनी पड़ेगी कि गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ये लॉ बना चुकी है दैट कोई भी स्कूल जो है वो खुद किताब बना के नहीं बेचता। अच्छा, इसका मतलब क्या है कि स्कूल जो है ये प्रोजेक्ट आउटसोर्स करता है टू द पब्लिशर्स। ठीक है। पब्लिशर्स के ऊपर इस चीज़ की कोई पॉलिसी नहीं है। अच्छा, यूनिफॉर्म जो है वो कोई स्कूल, हम टेक्सटाइल ग्रुप नहीं है, हम कपड़े नहीं सी सकते। ओके। ये सब चीज़ें आउटसोर्स होती हैं डिफरेंट इदारों को। गवर्नमेंट को जाके उन चीज़ों को वहाँ रोकना चाहिए ठीक उन है। चीज़ों को कि मतलब स्कूल का इससे कोई लेना देना इससे नहीं। स्कूल का कोई लेना देना नहीं है। हम ठीक है। कपड़े देखें, यही बात है। पेरेंट को एक बात समझनी चाहिए दैट स्कूल बहुत सारी चीज़ें आउटसोर्स करके चला रहा होता ठीक है, है। हर चीज़ स्कूल खुद प्रोवाइड नहीं कर रहा होता ठीक है। यहाँ पर। और अच्छा, दूसरी बात, जहाँ तक अभी सर ने बात की तो कुछ पॉजिटिविटी मैंने ये भी देखी है कि कुछ स्कूल्स हैं अभी भी कराची के अंदर, और मैं पर्सनली अपने स्कूल की आपसे बात करूँगा दैट आप आके ये देख सकते हैं कि हमने इस स्कूल बनाने से पहले और गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जब ये पॉलिसी बनाई थी उससे पहले हमने 5% फ़ी कैप लगाया था अपने स्कूल के अंदर। ठीक है। उसके अलावा देखिए कुछ चीज़ें हमें एज ए स्कूल ओनर सब्सिडी गवर्नमेंट ने सपोर्ट किया है, जैसे सोलर प्लांट के ऊपर जी। हमें बहुत सारा रिलीफ मिला था टू इम्पोर्ट सोलर प्लांट, और उसके ऊपर बहुत कम इंटरेस्ट रेट लगे थे, ठीक है। तो हमने सोलर प्लांट्स लगाए अपने स्कूल के अंदर। तो मैं जैसे स्टार्टिंग में बात बोलता हूँ दैट एक तरफ प्रॉब्लम नहीं है, प्रॉब्लम है कम्युनिकेशन गैप के लेकिन अंदर। आप ये इस तरफ जो बात आप करें कि गवर्नमेंट ने आपको रिलीफ भी दिया ना, रिलीफ भी दिया। वो देर एजुकेशन सेक्टर में आपको फैसिलिटेट भी कर रहा है कि कहीं ना कहीं आपको उस मद में जो है खड़ा किया रहा है कि आप बेहतर तालीम प्रोवाइड करें। लेकिन इन सारी चीज़ों के साथ साथ जहाँ पे बात फीसों की आ जाती है, फिर मैं वही बात करूंगी कि लोगों जी राइट देखें, मेरी बात सुनें, ये जो प्रोजेक्ट्स हैं ये इन्वेस्टमेंट मांगते हैं। ठीक। अगर आप एक सोलर प्लांट लगाने जा रहे हो तो इट टेक्स अ लॉट ऑफ इन्वेस्टमेंट, जैसे सर ने बात की थी, आपको इन चीज़ों के लिए इन्वेस्टर्स की ज़रूरत है। ठीक है। आपको गवर्नमेंट ने बहुत सारी जगहों पे सपोर्ट किया, लेकिन उसके बरक्स बहुत सारी जगहों पे प्रॉब्लमेटिक भी कर दिया सिस्टम के अंदर। ठीक है। मैं इस पे किसी चीज़ के खिलाफ बात तो नहीं करूँगा, लेकिन आप इंटरनेशनली भी अगर देखते हो तो स्कूल्स जो हैं उनकी हज़ारों डॉलर्स के अंदर फीसेस होती हैं। जी जी बिल्कुल। एजुकेशन प्रोवाइड करना गवर्नमेंट का काम है। जी, जी। स्कूल ये सिविल सर्विस, ये सोशल सर्विस कर रहा है इस वक्त यहाँ पर जी। बैठ के। तो इसमें जब तक गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान बैठ के कम्युनिकेट नहीं करेगी विद द स्टेक होल्डर्स ऑफ द स्कूल्स, तब तक ये चीज़ जो है, आई थिंक हम और आप इसके ऊपर सिर्फ बात करते रहेंगे और पेरेंट इसके ऊपर सफ़र करता रहेगा। तो हमें सबको लूप में लाने की ज़रूरत है। ठीक है। ये अख्तर साहब बड़ी अच्छी बिलाल ने बात की है। मेरा एक और क्वेश्चन मेरे बार बार जो है वो महंगाई के ऊपर, क्योंकि मैंने एक अवाम की नुमाइंदगी करनी है, आपने कॉलर की भी बात सुनी। मुझे ये बताइए कि जब प्राइवेट स्कूल्स जो है फीसों को तलब करते हैं तो वो ये बात क्यों
پابند کرتے ہیں کہ جی آپ نے 3 مہینے کی فیسیں ساتھ دینی ہے یا 2 مہینے کی فیس آپ ساتھ دینی ہے, کیوں وہ منتھلی بیسس کے اوپر یہ ریکویسٹ کے اوپر چیزیں جاتی ہیں, لیکن ایسا کیوں ہوتا ہے؟ دیکھیں منتھلی گورنمنٹ نے لا بنا دیا ہے یہ کہ منتھلی ہی دینی ہے, مگر دیکھیے جب ہم بات کرتے ہیں نا ہم مکس گفتگو کرتے ہیں. پلیز سمجھیے, عوام کو چاہیے کہ جب اسکول میں ایڈمیشن کرانے جائے تو پہلے اس اسکول کی کیٹیگری پوچھے ٹھیک ہے کہ کیا یہ کوئی ایجوکیشن سوسائٹی ہے, یہ کوئی این جی او کا اسکول ہے, یہ کسی ناٹ فار پروفٹ اسکول ہے, کیا یہ ایک پرائیویٹ اسکول ہے, کیا یہ فرنچائز اسکول ہے. لوگوں کو یہ پتہ ہی نہیں ہوتا ہے کہ فرنچائز اسکول ہوتا کیا ہے. فرنچائز اسکول بزنس کا ہوتا ہے, اس میں انویسٹر انویسٹ کرتا ہے اور پیسہ کمانا چاہتا ہے. آپ کے خیال میں مطلب میں سوری ٹو سے میں آپ کی بات کاٹوں گی, آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ تعلیم لیتے وقت وہ جائے تو فرنچائز میں جا رہے ہیں تو وہ یہ کہے کہ نہیں جی میں ایک بزنس مین کے اسکول میں جا رہا ہوں تو مجھے اس کو دینا, یہ نہیں آپ دیکھیے بات سمجھے نہیں, آپ تصویر کا دوسرا رخ نہیں دیکھ رہے ہیں, اصل رخ دیکھیے. میرا کہنا مسئلہ اویئرنیس. ٹھیک, اگر نالج ہے, نالج از یور پاور. آپ سمجھتے ہیں کہ ناٹ فار پروفٹ میں ادارے میں مجھے جانا چاہیے جو پروفٹ نہ کمائیں, آپ وہاں جائیں. یعنی اس کا حق نہیں ہے اس جگہ پہ پڑھنے کا جہاں پہ ساری فیسلٹیز ہیں. آپ اس کا مقصد یہ ہے کہ بہت اچھے اسکول ہے, ان کا اسکول بھی ہے, وہ بھی اچھا اسکول ہے, پروفٹ کے لیے نہیں بنایا گیا. بات یہ ہے کہ بہت سے اسکول فار پروفٹ بنائے جاتے ہیں. جب ہمیں یہ نہیں پتا, جب بات کرتے ہیں ہم مڈل کلاس کے اسکول کی بھی وہیں بات کرتے ہیں, آپ ایلیٹ کلاس کے اسکولوں کی بات کر رہی ہیں. ٹھیک ہے, ایلیٹ کلاس میں لوگ خود چاہتے ہیں کہ ہم سے 6 منتھ کے پیسے لے لیں, کوارٹرلی پیمنٹ کر دیں. سر وہ تو ایک خاص طبقے کی بات ہو رہی ہے. وہاں میں یہ کہتا ہوں کہ ایک لا بننا چاہیے. اس میں میں سوری انٹرپٹ کروں گا ایک بات. دیکھیں گورنمنٹ کی پالیسی ہے کہ 10% بچوں کو اسکول پرائیویٹ اسکولس فری پڑھائیں. ٹھیک ہے, اسکولز یہ بھی کر رہے ہیں, ہم یہ کر رہے ہیں. اچھا آپ کو کیا کرائیٹیریا؟ دیکھیں اس میں کرائیٹیریا یہ کہ کوئی ایک سمپل سسٹم تو ہے نہیں, ہمیں کوئی دیا ہوا نہیں ہے. ایک سسٹم یہ بنایا ہوا کہ 10% کو آپ نے فری پڑھانا ہے. اب اس میں جہاں پر جو بچہ آتا ہے ہمیں لگتا ہے کہ اس سسٹم کے اندر میچ ہو سکتا ہے, اس کو ہم فری بھی پڑھاتے ہیں. دیکھیں ایک تو میں نے جیسے میں بات کر رہا تھا کہ 10% جو ہے وہ گورنمنٹ کا لا ہے کہ وہ بچوں کو فری پڑھایا جائے. اس کے علاوہ اگر آپ سروس بات کو ایگری کریں گے کہ اگر آپ دیکھتی ہیں کہ کسی اسکول کی 12,000 13,000 یا 15,000 منتھلی فیس ہے, تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ اس کا ایوریج جو ہے پر منتھ وہ 12 13 یا 15,000 ہی آتا ہے؟ ایسا نہیں ہوتا. بہت سارے بچوں کو آپ ڈسکاؤنٹس دے کے بھی جب آپ کی میٹنگز ہوتی ہیں آپ ان کو دے کے رکھتے ہیں. اس کے علاوہ خرچہ تو ان پہ بھی آ رہا ہوتا ہے. آپ کا یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آپ نے 10% کا کوٹا رکھا ہوا ہے اس پہ بھی ویسے ہی خرچہ آ رہا ہے. بالکل خرچہ آ رہا ہوتا ہے. اس کے علاوہ دیکھیں ٹیچرز کی ٹریننگ, آپ جیسے بات کرتے ہیں کہ ایک عام انسان کو آپ اٹھا کے اس بچے کے سامنے کھڑا نہیں کر سکتے, آپ نے اس ٹیچرز کو ٹرین بھی کرنا ہے. آپ کو شاید چیک کریں اس میں جا کے کہ کتنا کاسٹ ہے پر ٹیچر ٹریننگ. 25,000 30,000 50,000 پر ٹیچر کی ٹریننگ کاسٹ ہے یہاں پر. اس کے علاوہ جب وہ ٹیچر اور آپ جب اس کو فیسلٹیز دیتے ہیں, جیسے سر نے بات کی اے آئیز کی, بورڈز کی, جب آپ یہ چیزیں امپورٹ کرتے ہیں تو ان کے اوپر کتنی ڈیوٹی ہے. کیا گورنمنٹ آف پاکستان کا یہ فرض نہیں بنتا کہ وہ ان چیزوں کو زیرو ڈیوٹی کرے؟ کیا گورنمنٹ آف پاکستان کو اگر دیکھیں اگر ایک وزیر کے گھر میں بجلی فری ہو سکتی ہے تو کیا ایک ایجوکیشن ادارے کو اس بجلی پہ سبسڈی نہیں دی جا سکتی؟ کیا گورنمنٹ آف پاکستان کا فرض نہیں بنتا وہ ایجوکیشن ادارے کو سیکورٹی دے؟ ایک ادارے پہ ایک گارڈ 40 ہزار روپے مہینہ چارج کرتا ہے, ایک سیکورٹی گارڈ. کیا اسکول جو ہے وہ فیس انکر نہیں کرتی؟ ہم اپنی روڈوں کا نظام خود سنبھالتے ہیں, ہم ٹیکسیشن دیتے ہیں, ہم رشوتیں دیتے ہیں, ہمیں مجبوراً رشوتیں دینی پڑتی ہے, ہم ڈفرینٹ ٹیکسیشنز کی زد میں آئے ہوئے ہوتے ہیں, ہمیں ڈفرینٹ قسم کی مارکیٹنگ کرنی پڑتی ہے, ہمیں خود ریسورسز امپورٹ کرنی پڑتی ہیں. لیکن بلال سوری ٹو سے اگین پھر بھی کہتے ہیں کہ جو اسکول کا بزنس ہے وہ سب سے بیسٹ بزنس ہے. جی اختر صاحب, سب سے پہلے یہ کلیئرٹی میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ اویئرنیس کرنے کی ضرورت ہے. جب عوام کو فیکٹس بتائیے ٹھیک ہے تو خود بخود سولوشنز شروع ہو جائیں گے. ٹھیک ہے, ہمیں یہ نہیں پتا کہ اس کو بزنس کہتے ہیں یا سروس کہتے ہیں. اچھا یہ ایک سروس ہے. ہم سروس ہمیں لیبر لا میں ہمیں ڈالا ہوا ہے. ٹھیک ہے, لیبر لا انسپیکٹر آتا ہے. کیا ہمارے پاس ٹیچرز لیبر کیٹیگری میں؟ جس ملک میں ٹیچرز کو لیبر کا درجہ دو گے اس میں آپ کو ایجوکیشن کیا ملے گی؟ خدا کے واسطے اپنی کلیئرٹی لے کر آئیں. گورنمنٹ کو ایسی پالیسیز بنانی چاہیے کہ آپ کا خود بخود نظام کام کرے. اس میں انویسٹمنٹ کی ضرورت ہے, گورنمنٹ انویسٹ کرے, پرائیویٹ سیکٹر پہ کیپ لگائے, پابندی لگائے. آپ دیکھیں ایک اسکول کا بل آتا ہے جنرل ٹیرف, یہاں کے ای ایس سی کا جنرل ٹیرف ہے کراچی میں. اس میں ایک ودولڈنگ ٹیکس ہے, ایک پتہ نہیں کون سا ایکسٹرا ٹیکس ہے, فردر ٹیکس ہے, غائبانہ نام ہے ٹیکسز ہے.
ٹھیک ہے۔ مجھے بتائیے یہ ٹیکسز ہی ختم کر دیں نا تو یہ بھی بڑی بات ہے۔ اچھا۔ 15 سال پہلے کوئٹہ میں کابینہ کا ایک اجلاس ہوتا ہے، اس کے اندر ایک قانون اپروو ہو جاتا ہے کہ ریزیڈینشل ریٹ پر یوٹیلیٹیز دی جائیں گی، جس کی مد میں 10% وہ اسکالرشپ دی جائے گی، جس کی مد میں دی جائے گی۔ آپ کچھ ہمیں دیں، ہم آپ کو دیتے ہیں۔ ہم جو دیتے ہیں اس میں نیڈ بیس لوگ ہوتے ہیں، اس وقت پورا پاکستان نیڈ بیس ہے۔ ہم ٹیلنٹڈ بچہ ہے اس کو 10% میں لے کے، یعنی آپ کے کہنے کا مقصد یہ کہ یتیم بچوں کو لے کر آتے کرنے پہ تیار ہیں، ہم کر رہے ہیں، کریں گے۔ 10% وہ 20, 25, 30% بھی کرنے کے لیے تیار ہے، ان کو فیسیلیٹیٹ کیا جائے گورنمنٹ کی جانب سے، ان کو ٹیکس فری ایجوکیشن دی جائے، اور ان کو میں اس کے اوپر تو آؤں گی، لیکن میرا سوال صرف ایک چھوٹا سا یہ آ جاتا ہے کہ جو پرائیویٹ سکولز ہیں ان کا کرائٹیریا، میں پھر آپ سے دوبارہ آتی ہوں کہ ایک سلمز ایریا میں سکول ہے اور ایک ایلیٹ جگہ پہ سکول ہے، دونوں پرائیویٹ سکول ہیں، تو ان کی کیٹیگریز کو آپ کس طرح ڈیفرینشیٹ کرتے ہیں؟ کیا ایسی ظاہر ہے آپ کے اوپر بھی ایک پریشر آتا ہوگا فیس کی مد میں، تو آپ کہاں پہ ان کو جا کے ریگولیٹ کرتے ہیں کہ نہیں جی یہ ہونا چاہیے، اور یہ ادارے جو آپ کہیں گے آپ کو کیا دے رہے ہیں، یعنی بچوں کو وہ کیا چیز پرووائڈ کر رہے ہیں؟ دیکھیے سب سے پہلے پورے پاکستان میں ظاہر ہے کہ میٹروپولیٹن سٹی ہے، یہاں ایکسپینسز تھوڑے زیادہ ہیں، مگر آن ایوریج ایک ہم سب ایگزامپل دے رہے ہیں کہ اگر 5000 فیس لینے والا ایک اسکول ہے، اس کے لیے یوٹیلیٹیز بل میں تمام میں کچھ مراحت دی جائیں، ریلیف دیا جائے۔ ٹھیک ہے۔ اگر کوئی لیس فیس کے اندر قائم کرتا ہے کوئی اسکول، اس انویسٹمنٹ پہ بھی کچھ نہ کچھ اس کو دینا چاہیے۔ جب ہم جب دیکھیں بلڈرز کو بھی پچھلی حکومت نے دی نا، آپ دیکھیں کیا ہوا۔ بات یہ ہے کہ جب آپ ریلیف دیں گے آپ آگے سے پوچھیں گے، آپ ریلیف دیتی نہیں ہے گورنمنٹ، آپ ٹیکسز بھی ہم سے زبردستی لیتے ہیں۔ سو مچ سو کووڈ کے اندر ہم نے ساری چیزیں پے کی ہیں، کووڈ میں ہم نے پتہ نہیں کون سے آ جاتے ہیں بلیک میل کرنے، لیبر لا میں ہم نہیں ہیں، پروفیشنل ٹیکس، ایکس ٹیکس، وائی ٹیکس، کتنے 16-18 قسم کی چیزیں ہم پے کر رہے ہیں، پھر آپ کہتے ہیں کہ پرائیویٹ سیکٹر خدمت کرے، کیسے کر سکتا ہے؟ آپ کو ہم کہتے ہیں ہم آپ کو آپ 25,000 روپے میں اپنے گھر کے راشن کا صرف کچن کی بجٹ بنا کے دکھا دیں، پالیسی میکرز اپنے ان کے گارڈ، ان کے اپنے ملازمین ہیں، ان کی بجٹ بنا کے دکھا دیں، دے ڈونٹ نو آٹا کیسے آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پرائیویٹ سکولز کے جو یہ فیسوں میں جو اضافہ ہوتا ہے یہ ناگزیر ہے، ضروری ہے، کیونکہ آپ روک نہیں سکتے، کیونکہ آپ اس کا حل کیا ہے؟ چلے میں آپ کی طرف یہ بات یہ چھوڑتی ہوں کہ مجھے صرف یہ بتائیے کہ گورنمنٹ سے آپ کا کیا مطالبہ ہے اور اس کو حل کی طرف کیسے لے؟ گورنمنٹ سے مطالبہ ہے کہ آپ کم از کم 5-6 ہزار روپے کی فیس اور اس سے کم والی فیس والوں کے لیے ایک ریلیف پیکج قائم کریں، ٹھیک ہے، اور اس کو مانیٹر کریں، ٹھیک ہے، کہ کیا آپ پہلا کیا ہے کہ آپ ٹیکس فری کر دیں، ٹھیک ہے، پہلا سٹیپ، ٹھیک ہے، اس میں زیادہ پین نہیں ہے، ٹھیک ہے، اس کے بعد آپ جب ٹیکس فری کریں گے تو ظاہر ہے کہ خود بخود اس کے اگینسٹ میں آپ کو ڈیمانڈ کریں، ٹھیک ہے، جب 9,000 روپے خرچ کر رہی ہے گورنمنٹ اسکول میں ایک بچے کے اوپر، تو کیا 5,000 والا اسکول رینٹ بھی خود دے گا، سب کچھ خود کرے گا، ہر چیز خود کرے گا، اس کو کم از کم ٹیکسز میں ریلیف دیں، پھر آپ اس کو جو ہے کوئی رننگ کیپٹل دیں، ٹھیک ہے، اس میں کچھ کریں، اس کے بعد آ جائیں کہ نمبر آف اسکولز بڑھائیں۔ 2.5 کروڑ بچہ آؤٹ آف اسکول ہے، اس سے زیادہ آؤٹ آف اسکول ہے اس وقت۔ یقین کیجئے گا، میں ریسرچ بیس بتا رہا ہوں پچھلے 6 مہینوں کی بات، کہ اس میں ریسرچ آئی ہے کہ گھر میں کوئی بچی میٹرک پاس کرتی ہے نا، وہ خالی باپ نہیں کما سکتا، وہ نہیں پورا کر سکتا کچن، ماں بھی نہیں کر سکتی، ہر فرد کو کام کرنا ہے، وہ اس کو بھی کہتے جاؤ جاب تلاش کرو۔ جب میٹرک پاس آتی ہے، بیٹا ابھی تو پڑھائی کے دن ہے آپ کے، آپ کی جاب کے لیے رونے لگ جاتی ہیں، کہتے ہیں ہمارا تو خرچہ پورا نہیں ہوتا، اب ہم نکلے نہیں تو کیا کریں۔ پہلا نکلنا ہمیں اسکول میں ہوتا ہے، پھر ہم آفس میں جائیں گے جاب۔ بلال، یہ جو اختر صاحب بات کر رہے ہیں، آپ کو لگتا ہے کہ جو وہ کہہ رہے ہیں وہ بڑا ضروری ہے، گورنمنٹ ریلیف دے؟ کیا چاہتے ہیں گورنمنٹ سے کہ گورنمنٹ کس قسم کا ریلیف دے؟ ان کی باتیں تو سمجھ میں آنے والی تو ڈیفینیٹلی ہیں، مجھے تو سمجھ آ رہی ہیں، آپ کس طرح سے؟ اچھا، اس میں 2 چیزیں، ایک تو آپ نے اسٹارٹنگ میں بات کی تھی کہ کیسے ڈیفائن کیا جاتا ہے کہ ایک اسکول جو ہے کہ پوش ایریا میں اور ایک نارمل ایریا میں۔ دیکھیں، جب آپ پوش ایریا کی بات کرتے ہیں نا تو وہاں پر ڈیمانڈس بھی ڈفرینٹ طرح کی ہوتی ہیں۔ اگر آپ ڈیفینس میں اسکول بنائیں گے تو وہاں پر جو بچہ پرائیویٹ اسکول میں آ کے پڑھ رہا ہے وہ آپ سے فرینچ کی ڈیمانڈ کرے گا کہ ہمیں فرینچ ٹیچر ملے۔ اب وہ فرینچ ٹیچر ریسورس کرنا یہاں پر کیا کاسٹ کرتا ہے؟ اور اگر آپ کسی اور ایریا میں جائیں گے، جیسے آپ سینٹرل میں آئیں گے تو وہاں بچہ ڈیمانڈ کرے گا یا تو بڑا گراؤنڈ ہو یا انگلش کا ٹیچر اس حساب کا ہو۔ اب وہ انگلش کا ٹیچر اگر آپ نے سینٹرل میں لینا ہے تو یو ول ہیو ٹو سورس اٹ فرام ڈیفینس۔ وہ ڈیفینس سے جو ٹیچر آئے گا سینٹرل کے اندر، وہ آپ سے کس طرح کا کمیونٹ پر آر چارج کرے گا، اس کے بعد ٹرانسپورٹ ڈی اے آپ سے چارج کرے گا۔ تو دیکھیں، اس میں صرف ایک حل ہے کہ گورنمنٹ
ان اسٹیک ہولڈرس کو ساتھ لے. دیکھیں گورنمنٹ کہتی ہے کہ اسکول جو ہے وہ پروفٹ نہ کمائے نا, مطلب اس طرح سے پروفٹ نہ کمائے. پھر گورنمنٹ کہتی ہے کہ اسکول انکم ٹیکس بھی دے, سارے وہ ٹیکسز دے جو بزنسز دیتی ہے, جس طرح سر نے بات کی. تو ہمیں ایک پیج پہ آنا پڑے گا. اور اس کے علاوہ دیکھیں انٹرنیشنلی بہت کام ہوتا ہے, انٹرنیشنلی بہت فنڈنگس کے اوپر کام ہوتا ہے. ہماری منسٹری آف ایجوکیشن کو اس کے اوپر ایک بار بہت سیریس ہو کے بیٹھنا پڑے گا. اور اس کے ساتھ صرف منسٹری آف ایجوکیشن نہیں, منسٹری آف فارن افیئرس اور ڈفرینٹ آپ کی جو منسٹریز ہیں ان کو ساتھ آ کے ایک بات سوچنی پڑے گی دیٹ ناؤ اٹس اے ٹائم دیٹ وی ہیو ٹو سیو پاکستان فرام دا برین ڈرین. ہمیں برین ڈرین سے پاکستان کو روکنا ہے, اور کسی بھی حال میں ایجوکیشن سیکٹر اور گورنمنٹ سیکٹر کو ساتھ بیٹھ کے حل بنانا پڑے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ آپ صرف عوام کو خوش کرنے کے لیے یا صرف گورنمنٹ ادارے, صرف ایجوکیشنل بورڈز کو خوش کرنے کے لیے آپ بیٹھ کے ٹی وی پہ فیصلے کر دو. ٹھیک ہے, میرے پاس بڑے کوئی کویسچنز ہیں کچھ, کیونکہ وقت کم ہے. میں چاہوں گی کہ جلدی جلدی میں سوالات کر سکوں. بلال, سب سے پہلے تو آپ سے پوچھوں گی کہ جو آپ فیس لے رہے ہیں اس میں آپ پرووائڈ کیا کر رہے ہیں؟ میں اس کے اندر ڈفرینٹ لینگویجز پرووائڈ کر رہا ہوں. آئی ایم پرووائڈنگ ڈفرینٹ گراؤنڈز اوور دیئر جس میں بچے جو ہیں آپ کے ڈفرینٹ اسپورٹس سیکھ سکیں. میں اس کے اندر ڈفرینٹ ایکٹیویٹیز جو ہیں, ڈفرینٹ آپ کی فیلڈ ٹرپس جو ہیں وہ پرووائڈ کرتا ہوں وداؤٹ اینی کاسٹ. اس کے بعد آپ کے ڈفرینٹ بزنس مین جو ہیں ان کے ساتھ ہمارے بچے انٹریکٹ کرتے ہیں, دے لرن ڈفرینٹ تھنگس. تو دیر از اے پیکیج آف تھنگس. اس کے علاوہ الحمدللہ جس وقت آپ الیگزر کے اندر وزٹ کریں گی, یو ول سی اسٹیٹ آف دا آرٹ میڈ آن پرپز اسکولنگ فیسلٹی, جس کے اندر آپ کو پروجیکٹرز ملیں گے. ہم انٹرنیشنل جو بچوں کو جو ہے ہم اسکولس کے اندر اور بچوں کے ساتھ ہم انٹریکٹ کراتے ہیں تاکہ ان کا ایکسپوجر بڑھے. ہم بات کرتے ہیں کہ جب ٹیوشنس کی بات آتی ہے تو آپ کے جو بچے ہیں ان کو ٹیوشن کی ضرورت ہوتی ہے یا آپ اس کو کور کرتے ہیں؟ ہم دیکھیں, ہم کوشش کرتے ہیں, ہم ریمیڈیل کلاسز دیتے ہیں, آفٹر اسکول ہم کلاسز دیتے ہیں جو انٹرنیشنلی ہر جگہ پہ ہوتا ہے, اور اس میں ہم بچے کو سپورٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن انفارچونیٹلی ابھی تک آپ کا سسٹم ایسا ہے کہ جب بچہ گھر کے اندر جاتا ہے, دیکھیں میں آپ کو تھوڑی ہسٹری بتاتا ہوں کہ میں جب پاکستان میں پڑھتا تھا اور میں گھر جاتا تھا تو میری اماں مجھے شام کو 8 بجے لے کے بیٹھ جاتی تھی پڑھانے کے لیے. ٹھیک ہے, دا سوسائٹی ہیز چینج. بچے کو گھر جا کے ہر حالت میں ریپیٹ کرنا ہے اپنے ایجوکیشن سسٹم کو. تو ٹیوشن سسٹم جو ہے دیٹ ہیز انفارچونیٹلی بیکم اے کلچر آف دا ایجوکیشن سسٹم. لیکن ود ٹائم ڈفرینٹ اسکول جو ہیں, اور میں صرف اپنے اسکول کی بات نہیں کر رہا, میں نے بہت سارے اسکولس میں وزٹ کی ہے. they have started remedial classes, they have started extra classes جہاں پر وہ بچوں کو ایکسٹرا ٹرین کرتے ہیں, اور آپ وداؤٹ اینی کاسٹ. اور اس کے علاوہ یہ ذمہ داری بھی ہے بلال, مجھے لگتا ہے ذمہ داری اس لیے کہ آپ اتنی فیسیں بھی دے رہے ہیں اور پھر وہ بچہ ٹیوشن بھی کر رہا ہے, تو مطلب ماں باپ کے اوپر ایک بہت ہی زیادہ برڈن ہے. اختر صاحب, آپ اس سلسلے میں کیا بات کرنا چاہیں گے, اور یہ بھی بتائیے گا کہ جس مد میں فیسیں لی جا رہی ہیں آپ کو لگتا ہے, کیونکہ آپ بھی بہرحال پرائیویٹ اسکولوں کے کو اوپر سے دیکھ رہے ہیں نا, آپ ان کو چیک اینڈ بیلنس, تو آپ کا بھی کوئی نہ کوئی ہوتا ہوگا نا, کوئی معیار تو ہے نا, تو وہ فیسلٹیز کون سی ایسی ہیں جو آپ لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ دینا ہی دینا ہے بچوں کو؟ دیکھیں, کانسیپٹ بیس ایجوکیشن دینی ہے ہمیں, ایس ایل او بیس اسکلفل ایجوکیشن دینی ہے, ایسے اسکلز پرووائڈ کرنے ہیں 21 سینچری کے ساتھ. ٹیکنالوجی بہت کمپلسری ہو گئی ہے, جو بچہ 2.5-3 سال میں موبائل یوز کر رہا ہے, کوئک لرنر ہے ٹیکنالوجی کا, اس کو ہمیں ارلی ایئر ایجوکیشن سے ٹیکنالوجی ڈیجیٹل ریسورسز کو انٹروڈیوس کرنا ہے فار ایجوکیشنل پرپز, ناٹ فار انٹرٹینمنٹ پرپز. جو مائیں ان کو کارٹون لگا کے یا کچھ بزی کر دیتی ہیں وہ ایڈکشن ہو جاتی ہے. ہمیں ان کو آج ایجوکیشنل پرپز کے لیے وہ کرے گا, کل وہ آج لرننگ کرے گا, ٹیکنالوجی سے ارننگ کرے گا. ہمارا نیو جنریشن اسکولنگ سسٹم یہی چیز پرووائڈ کرتا ہے. حالانکہ گو کہ ہماری بلڈنگ بھی رینٹ کی ہے, اس کے باوجود بھی ہم امیونٹی پلاٹ میں نہیں ہیں, ہم اس کے باوجود 5000 فیس کے اندر جو ہے ہم یہ ساری فیسلٹیز دے رہے ہیں جو سر نے فرمایا. اور اس کے علاوہ لرننگ مینجمنٹ سسٹم ہے, ہر کلاس روم ہمارا اسمارٹ کلاس ہے, اسمارٹ بورڈ, پروجیکٹرز, LCDs, کمپیوٹرز. ہر پیریڈ جو لیکچر ایک کانسیپٹ دیا جاتا ہے اس کی ایک شارٹ ویڈیو بنا کر ہم لرننگ مینجمنٹ سسٹم پہ ڈال دیتے ہیں ہوم سپورٹ کے لیے, تاکہ پیرنٹس اپنے بچے کو ٹیوشن نہ بھیجیں. جو جتنے پڑھے لکھے نہیں ہیں تو کم از کم ہوم ورک کے لیے ٹیوشن نہ بھیجیں, بچہ ریپیٹلی اس کو دوبارہ دیکھ سکتا ہے, ہوم ٹاسک. اب تو بڑی آسانیاں بھی ہو گئی ہیں کہ جی آپ نے اس کو سیو کر لیا, آپ کا لیکچر سیو ہے, آپ گھر جا کے اس کو ریپیٹ کریں, مینٹلی بچہ خود سے پڑھنے کے قابل ہو اور اس کو کر سکے. لیکن ہمارے بچے جو ہے وہ کمپیوٹر ٹیکنالوجی کے اندر پروگرامنگ تک ٹھیک ہے سر, یہ تو ہماری یہ ساری چیزیں ہو گئی ہیں. لیکن ہم پھر ایک سوال ہمارا جو جاتے جاتے میں آپ دونوں سے کرنا چاہوں گی کہ ہم مہنگائی کی مد میں اور کون سی ایسی چیزیں جس کو آپ سمجھتے ہیں, ہم نے آج آپ کو مدعو کیا ہے, اس کی وجہ صرف یہی ہے کہ ہم فیسوں کے حوالے سے کس طرح اس دور میں بڑا مشکل ہے. تو میں 1 by 1 بلال آپ سے پہلے جاننا چاہوں گی, اور یہ بھی بتائیے گا کہ آپ اس کے علاوہ جو آپ کے فیلڈ ٹرپس ہوتے ہیں, جو سارا سب, اس میں آپ کہاں بچوں کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں ہر چیز کے لیے؟ جیسے کہ آپ
आपने एक जो आपके स्कूल में एक ऐसा जू आपने बनाया हुआ है जिस आप कहाँ कैसे उनको जो उनको लर्न कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास हमारे बच्चों के लिए अभी तक कोई ऐसी चीज़ें नहीं हैं। तो पहले मैं आपसे शुरू करूँगी और ये भी बताइएगा इस महंगाई के दौर में इसको कैसे कम किया जा सकता है। देखें, हम लोग जो डिफरेंट फील्ड ट्रिप्स पे लेके जाते हैं वो हमने अपने मंथली फीस के अंदर पैकेज सिस्टम जो बनाया हुआ है, जो हमारा उसके अंदर थोड़ा बहुत प्रॉफिट जो भी बनता है उसके अंदर से उसको हम पे करते हैं। ये हमारे सारे स्कूल के पेरेंट्स जानते हैं कि हमने कभी भी, और हम WWF जैसे इदारे और इंटरनेशनल इदारों के अंदर हम फील्ड ट्रिप्स पे लेके जाते हैं, हम नॉर्मल उसके अंदर फील्ड ट्रिप्स पे नहीं लेके जाते, तो द स्कूल इनकर्स द कॉस्ट, और जब तक हम कर सके वो हम करेंगे। और देखें, मैं फिर अगेन बात ये करूँगा दैट मेरे पास डिफरेंट फैसिलिटीज़ थी जिससे मैं ये काम करना अफोर्ड कर सकता था, लेकिन सर की बात सही है, जो स्कूल्स जो हैं रेंटल पे बेस पे चल रहे हैं और डिफरेंट बेस पे चल रहे हैं, वही चीज़ें नहीं कर पाएंगे। तो मैं फिर वही बात आके कर रही हूँ कि किस तरह से इस महंगाई को इसको किस तरह से मिक्स करें। देखें, इसको बिल्कुल सिंपल सा इसका स्ट्रेट फार्मूला ये है दैट द गवर्नमेंट हैज़ टू इंटरवीन, फाइनेंशियल सिस्टम, द फाइनेंस मिनिस्ट्री हैज़ टू इंटरवीन। जो आप फैसिलिटीज़ बड़े बड़े बिजनेसमैन और बड़े बड़े इदारों को दे रहे हैं, वो फैसिलिटीज आपको अब स्कूल्स को देनी पड़ेंगी, और वो आप जब तक नहीं देंगे तब तक आप इसी तरह से लड़ते रहेंगे और पेरेंट्स को आप और स्कूल सिस्टम्स को आप प्रॉब्लम में लाते रहेंगे। जी खालिद साहब, कॉस्ट ऑफ रनिंग स्कूल इतनी ज़्यादा बढ़ गई है कि अब तो कमी की तो बात ही नहीं हो सकती। एक 20 ग्रेड के अफसर को जो मराद देते हैं ना, वो आप एक 500 स्ट्रेंथ वाले स्कूल को दे दीजिए, आपकी कॉस्ट कम हो जाएगी, क्वालिटी की एजुकेशन ऊपर हो जाएगी। घर बैठे हुए मराद याफ्ता जो तबका है वो इतने बेनिफिट ले जाता है, मुलाजमीन उनके पास होते हैं, फ्री की यूटिलिटीज़ बिल्स होते हैं उनके होते हैं, पेट्रोल फ्री दे रहे हैं। क्या सर, कहाँ कुछ फ्री नहीं है, बुखार भी फ्री नहीं है, सब कुछ फ्री है। देखिए, सब कुछ फ्री, आई नो, मैं अंदर का आदमी हूँ। आज हम यहाँ बैठे हैं ना इसी महंगाई के ऊपर बात करने के लिए बैठे हैं कि कोई तबका बचा हुआ नहीं है। आप चाहे 5,000 वाले स्कूल की बात करें, चाहे आप 35,000 वाले स्कूल की बात करें, दोनों तबके जो हैं वो इस महंगाई की चक्की में पिस। इम्पैक्ट है। जब मैं सिर्फ ये कहना चाह रहा हूँ कि ओवरऑल कॉस्ट ऑफ रनिंग बिजनेस जैसे होती है, इस तरह कॉस्ट ऑफ रनिंग स्कूल बढ़ गई है। जब बढ़ेगी तो वो सबकी बढ़ेगी ना, बढ़ेगी तो सबकी बढ़ेगी। मगर बात सिर्फ यह है कि गरीब 2 वक्त की रोटी खाता था, पिछली हुकूमत ने 1 वक्त की रोटी पे ले आए। निगरान हुकूमत जो है वो रोटी वो 1 वक्त की भी छीन ली गई है। अब जब नई हुकूमत आएगी वो दोबारा 1 वक्त की रोटी दे देगी और वाह वाह हो जाएगी। ठीक है, आपने बिल्कुल अच्छी बात की, क्योंकि ये जो प्रोग्राम है इसके लिए ये वक्त बहुत ही कम है। इतने सारे सवालात मेरे जहन में और इतने सारे सवालात आप लोगों के पास भी होंगे जिसके ऊपर बात करना इंतहाई ज़रूरी है, लेकिन बात चूँकि वक्त की कमी है, हम एक और सेशन रखेंगे और इस मसले को कोशिश करेंगे हल कराने की, और जो हुकाम बाला है वहाँ तक आप लोगों की बात ज़रूर जाए और मेरी जो कौम है, मेरे जो लोग हैं, मेरे जो आवाम के बच्चे हैं, उनको वो रिलीफ मिल सके इस महंगाई के दौर में। नाज़रीन, प्रोग्राम का सिलसिला जैसा चल रहा है उसी तरह से चलता रहेगा आने वाले वक्तों में भी, और अगले हफ्ते पीर के दिन आपसे फिर मुलाकात होगी। इस प्रोग्राम में हमें और मेरी टीम को इजाज़त दीजिए, आपसे फिर मुलाकात होगी। देखते रहिए और पाकिस्तान जिंदाबाद।